अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो एक नया ओहदा क्रिएट हुआ है जिसमें आर्मी चीफ और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी को एक जगह पर कर दिया गया है, और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की भी जिम्मेदारियां और उसकी ताकत में इजाफा यानी कि उसके अंदर है। और आर्मी चीफ तो जो आप कह लें आर्म फोर्सेस जो सी हैं, उसके आप कह लें कि सोल्जर्स जो होते हैं हमारे उसके चीफ थे। तो अभी ये जो जिम्मेदारियां ये एक जगह पर आ गई हैं, बल्कि दोनों को मिलाकर भी उससे बढ़ा दी गई हैं। और क्या ये ठीक है गलत है? देखिए, इसके दो पहलू हैं जिसके ऊपर बात हो रही है जी। नोटिफिकेशन होगा नहीं होगा, जिस दिन नोटिफिकेशन होगा उस दिन आर्मी चीफ का ओहदा भी ख़त्म हो जाएगा, और चीफ डिफेंस फोर्सेस जो है ना उनका ओहदा आ जाएगा और 5 साल की म्याद आ जाएगी। बल्कि उसको ये कहा जाए कि 10 साल की आ जाएगी, क्योंकि उसको भी 5 साल की एक्सटेंशन मिल सकती है। तो ये चीज़ वाज़ेह है कि 2030 और फिर 2035, अगर 2025 में ये हो जाता है तो। लेकिन अगर 2026 में होता है तो आप अंदाज़ा लगा लें आगे क्या होगा। तो ऐसा भी ये जो है ना सुनने में आ रहा। मैं आपको बताऊं कि ये हुआ क्या, क्यों हुआ, मियां नवाज शरीफ की कितनी रजामंदी थी, क्या रजामंदी थी, और किस हद तक वो साथ में रहे। एक्चुअली पाकिस्तान के अंदर जब ये बाजवा का डॉक्ट्राइन चला और डॉक्ट्राइन के बाद जो सूरत हाल बनी, तो पाकिस्तान की सियासत का मिजाज ही तब्दील करके रख दिया। उसकी टोटल जिम्मेदारी जो है पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर है, जिसको हम आम जबान में इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने ये किया। अब वो उसमें एक नुक्स पैदा हो गया, नुक्स बहुत बड़ा। अब उसके अंदर आप यूं कह लें फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली बहुत बड़ा ग्रुप जो है ना अभी भी एक यानी कि पीटीआई को सपोर्ट कर रहा है। खुल खुला की बात करें तो वो बहुत सारे ऐसे काम करता है जो फैज नेटवर्क के होते हैं या डॉक्ट्राइन के होते हैं, बाजवा डॉक्ट्राइन के होते हैं। उनकी सोच ऐसी बन गई है कि नहीं, इनको रखना ज़रूरी है, थ्रेट रहनी चाहिए, यूं होना चाहिए, वो होना चाहिए। मैं आपका इसके अंदर बताऊं कि लुबे लुबाब ये है क्या। पॉलिटिकली शहबाज शरीफ साहब ने ये आइडिया पेश किया था। वो ये जानते थे कि मैंने ब्यूरोक्रेसी को कैसे पीछे लगा के रखना है। यानी कि कोई भी काम वो करते थे और जो ब्यूरोक्रेट्स होते थे उनसे कहते थे इसकी फाइल का पेट भरो और इसको इस तरह से करो, जिम्मेदारी के साथ तुमने करना है। ये नहीं कहना कि उसकी एडवाइस पे, उसकी ओपिनियन पे मैंने ये कर दिया ताकि मैं नैब से बचूं। उन्होंने कहा नहीं, अगर इस सीट पे रहना है तो फिर तुमने कि भाई मैंने कर लिया है। अच्छा, एक सिंगल रुपए की करप्शन नहीं शहबाज शरीफ साहब के किसी भी जो प्रोजेक्ट है ना उसके अंदर। कोई अगर छोटी मोटी कर जाता है तो वो इंडिविजुअली यानी कि कर जाता है, लेकिन हाई यानी कि अगर आप कहें कि दुनिया के शफाफ तरीन जो निज़ाम है ना उनमें से ये एक है। क्योंकि रिवर्सल भी करके देख लेना तो वो किसी जगह पे आपको नजर ही नहीं आएगा। आपको ऐसा लगेगा कि यार मैं घर भी बनाऊं ना अपना, इतनी शफाफियत नहीं ला सकता जितनी इनके प्रोजेक्ट्स में। तो वो एक अलहदा स्टोरी है। लेकिन मैं ये बात जानता हूँ कि या हम लोग भी इस बात को समझें कि जो ब्यूरोक्रेसी है ना उसको काबू करना शहबाज शरीफ साहब ने एंड की हुई थी। तो उसी के अंदर ये प्रोग्राम उन्होंने दिया। उन्होंने कहा पाजी मैं करता हूँ, यूं है, फलाना टमकाना है, देखें हमें मामलात रखने चाहिए, अच्छा रखना चाहिए, हमने किसी सूरत लड़ाई नहीं लड़नी, और हमें एक दफ़ा मीशत को ठीक करना है, पैरों पे खड़ा करना है वक्त के साथ। उसके बाद जब ये वक्त आया ना और ये मई भी आ गया, तो उसके बाद क्या हुआ कि देखा कि अंडरस्टैंडिंग कैसी है, क्या सूरत हाल बनी हुई है। मियाँ नवाज शरीफ साहब थक भी गए थे और उनकी जो एनर्जी थी ना जो जो एकदम से डाउन हुई है वो उस वक्त में हुई है कि जब मियाँ नवाज शरीफ ने रेस्क्यू किया पाकिस्तान को और इस बात पर वापस आए कि वो उनको बिल्कुल वजाहत के साथ कि उनको ओहदे से रोका नहीं जाएगा। रोकना क्या था, इमरान खान को रोडों पे छोड़ दिया, सुप्रीम कोर्ट उनके साथ खड़ी रही, फैज नेटवर्क और बाजवा डॉक्ट्राइन उसके इमरान खान के साथ खड़ा रहा। लोगों को दिमाग से ना मफलूज करके रख दिया, बहुत बड़ी तादाद ये जो हमें सामने नजर आते हैं। यानी कि वो कुछ भी देखने के लिए अंधे गूंगे बहरे हुए हैं। गूंगे भी हुए हैं लेकिन बहरे तो नहीं, वो मतलब एक भौंका स्टाइल तो है उनका।
کہ اے دسو وہ بتاؤ اس بات کا سوال کا جواب دو. ان سے کوئی سوال پوچھو وہ کہتے تم اس کا جواب دو. میں تو ہوں ہی نہیں نا سوال کا جواب دینے کے لیے, تم یہ بتاؤ, چھوڑو اس بات کو. یہ ان کی رویہ ہے. اب کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ آپ کو وضاحت کے ساتھ بتاؤں کہ یہ ایک پہلا تجربہ ہے کہ جو پاکستان کی سول جو لیڈرشپ ہے اس نے یہ کیا کہ اب جو اسٹیبلشمنٹ کا جو سربراہ آئے گا نا, جو بھی آئے گا وہ 10 سال کے لیے آئے گا. اور یہ جو 10 سال گزریں گے نا, اگر یہ گزرتے ہیں تو بیچ میں کوئی اگر لات جوتا ہوتا ہے تو وہ آپس میں کریں گے, سویلین سائڈ سے نہیں ہوگا. یعنی کہ پاکستان کی, اور وہ اگر آئے گا اور کرے گا تو اس کے پاس اتنا زیادہ ٹائم ہوگا کہ جو یہ ہوتا ہے نا کہ ہر 3 سال کے بعد ایک پاکستان کی سیاست میں زلزلہ آتا ہے, اس کا مرکز راولپنڈی ہوتا ہے, اور اگر جو آپ کہہ رہے ہیں گراؤنڈ پر آتا ہے تو وہ اس کا کو ہندو کش مرکز ہوتا ہے. تو یہ چیز جو ہے نا یہ اس کو ختم کیا گیا, اور کوئی مقصد نہیں ہے. اور اتنا بڑا لمبا ٹائم ہوتا ہے تو وہ انسٹیٹیوشن کو چلانا وہ بہت بہترین ہوتا ہے کسی بھی چیف کے لیے, کہ اس کو یہ پتہ ہوتا ہے. جیسے کہ میرے جیسا بندہ جو سنا کے محفلوں میں بات کرتا ہے کہ پاکستان کی سیاست کے اندر اسٹیبلٹی کے لیے کسی بھی گورنمنٹ کو 6 سال ملنے چاہیے, لیکن میں اور دیگر لوگ یہ کہتے ہیں اس اسمبلی کو نہیں, اگلی اسمبلی, اس اسمبلی میں قانون سازی کریں, اگلے سال اگلی میں جو بھی آئے وہ 6 سال گزارے. 5 سال کم ہے, ہاں کچھ ٹائم کے بعد 20-30 سال کے بعد اگر اسٹیبلٹی رہتی ہے تو پھر وہ خود بخود 4 سال کے اوپر آ جائے گا. 4 سال بھی کافی ہوتی ہے, کیونکہ ایک سسٹم بن گیا ہوتا ہے, ایک نظام بن گیا ہوتا ہے. یہ انٹرم گورنمنٹ لا کے انتخابات کروانا, بھروسے ہی نہ کرنا, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. وہاں پہ پھر الیکشن کمیشن اتنا زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے کہ اس کا ایک دوسرے کے ڈپارٹمنٹ میں مداخلت نہیں کر سکتے, ڈپارٹمنٹ اتنے مضبوط ہو جاتے ہیں. تو یہ جو اس وقت میں لگے ہوئے نوٹیفیکیشن ہوگا نہیں ہوگا, سب کو اپنی جو نا حرام کی دال روٹیوں کی فکر پڑی ہوئی ہے, کچھ کو حلال کی پڑی ہوئی ہے. نہیں نہیں یہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے. ایک یہ ہے, دوسرا یہ ہے کہ جناب ہونا بڑا ضروری ہے, قانون یہ کہتا ہے, یوں ہے عمران خان کا حق, ایسے ہونا چاہیے. تو یہ چیز جو ہے نا بڑی واضح ہے. ابھی فی الحال کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ کوئی پھڈا ہو یا لڑائی ہو. معیشت کے اوپر توجہ ہے, تو یہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ابھی اس مہینے ہو جائے گا, اگلے مہینے ہو جائے گا, 4 مہینے کے بعد ہو جائے گا, کیونکہ زیادہ جو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی جو سیٹ ہے نا اس کو بھی نہیں چھوڑ سکتے. ایسا نہیں ہے کہ 2 سال کے بعد 1.5 سال کے بعد آخری ٹائم میں حافظ اعظم منیر صاحب کو نیا عہدہ دے دیا جائے اگلے 5 سال کے لیے, اور پھر 5 سال 10 سال کے لیے وہ ہو جائے. نہیں, ایسا نہیں ہے, چند ہفتے ہوں گے میکسیمم, پھر وہ نوٹیفیکیشن ہو جائے گا. کوئی تقریب کریں گے یا نہیں کریں گے یہ نہیں ضروری, لیکن سادہ یا پروکار تقریب مین یہ ہے کہ ترتیب دے رہے ہیں. بہت ساری جو نئے جو ذمہ داریاں ہیں وہ ان کو ملتی ہمیں نظر آئیں گی, جن کے پاس ابھی کافی ٹائم ہوگا, 2-2, 3-3, 4-4 سال ہوں گے ریٹائرمنٹ میں, تو ان کو ذمہ داریاں ملیں گی. اور جنہوں نے جانا ہے 6 مہینے بعد, 4 مہینے بعد, 2 مہینے بعد, ان سے جو نا رخصت لے لی جائے گی کہ یار 6 مہینے بعد تم نے چلے جانا ہے, تو پھر بہتر یہ ہے کہ آپ ارلی کر لیں, ایک مطلب بڑے آنریبلی وہ چلتے بنے, گھروں کو جائیں. بہت اچھی بات ہے. اب جس کے 6 مہینے ہیں یا 8 مہینے ہیں ریٹائرمنٹ میں, اس کو کوئی ذمہ داری دی جائے تو آخر میں اس کی حوث جاگی ہوئی ہوتی ہے کہ بس میں بنا لوں کسی طریقے سے, پلے پھر کچھ نہیں رہنا. پھر میں کیا 1 کنال کے پلاٹ میں وہ اپنا گھر میں رہوں گا, 2 کنال کے گھر میں رہوں گا, یہاں تو مجھے ایکڑوں پہ گھر ملے ہوئے. ٹھیک ہے, میں تو منگلا میں تھا, تو تربیلا میں تھا, تو میں لاہور میں تھا, تو میری لگژریس لائف تھی, بچے میرے ایسے ہو گئے. اب میں کیا مطلب 4 کنال کے گھر میں رہوں گا. یہ چیز ہوتی ہے, اور پھر مجھے ہر چیز کے لیے خود پیسے پے کرنے پڑیں گے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, چھوٹا سا مسئلہ نہیں ہے. اس لیے اس کو دینی ہے ذمہ داری جس نے 2-3 سال 4 سال رہنا ہے, اور اس کو پھر عادی بنانا ہے کہ نہیں آپ نے بھی جانا ہے. یہ بڑی ذمہ داری ہے جو نئے یعنی کہ سسٹم ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.